पाकिस्तान और अफगानिस्तान जंग बंदी बरकरार रखने पर मुत्तफिक मुज़ाकरात का अगला दौर 6 नवंबर को इस्तांबुल में होगा। तुर्की और कतर की सालिसी में होने वाले मुज़ाकरात का मुश्तरका एलामिया जारी। फरीकैन ने मॉनिटरिंग और तौसीकी निज़ाम कायम करने पर इत्तफाक किया। मुआहदे की खिलाफ वर्जी करने पर जुर्माना आयद किया जाएगा। एपेक समिट का आगाज, चीनी सदर शी जिनपिंग समेत आलमी रहनुमाओं की शिरकत। जनूबी कोरिया के सदर का कहना कि आलमी इक्तसादी निज़ाम तेजी से बदल रहा है, मईशत गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार, तिजारत और सरमायाकारी की रफ्तार सुस्त पड़ रही है। हम हमेशा एक ही सिमत में नहीं रह सकते, मुश्तरका खुशहाली के हुसूल के लिए मिलकर काम करना होगा। और माली साल की दूसरी शशमाही में बाज़ शोबों पर इजाफी टैक्स लगाने की तजवीज़। FBR हुकाम के मुताबिक हदफ पूरा ना हुआ तो मजीद 200 अरब के टैक्स लगेंगे। नॉन फाइलर, सोलर पैनल्स और टेलीफोन सार्फिन जद में आ सकते हैं। अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी नहीं होने देंगे, पाकिस्तान को आम दुश्मनों और उनके सहूलतकारों से पाक करेंगे। फील्ड मार्शल का दो टोक पैगाम। सैयद आसिम मुनीर का दौरा है पेशावर, ऑपरेशनल तैयारियों और इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों पर ब्रीफिंग। आर्मी चीफ ने कहा पाकिस्तान तमाम हमसायों के साथ आम का ख्वाहिशमंद। अफगानिस्तान से ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए कई सिफारती और इक़्तिसादी इक़दामात किए। अफगान इंतजामिया ने भारतीय हिमायत याफ्ता गिरोहों के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई की बजाय मुआवनत की। कबायली माहिदीन ने सिपा सालार के दो टोक मौक़िफ़ को सराहा। दहशतगर्दी के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस की मुकम्मल हिमायत का आज़म। पाकिस्तान की फितनाल खवारिज के खिलाफ बड़ी कामयाबी, सरगना नूर वली का नायब अमजद उर्फ मुज़ाहम मारा गया। बाजौर में पाक अफगान सरहद पर दरअंदाजी की कोशिश नाकाम, फायरिंग के तबादले में 4 खवारिज हलाक। दहशतगर्द कमांडर अमजद उर्फ मुज़ाहम के सर की कीमत 50 लाख रुपए मुकर्रर थी। अफगानिस्तान में रहकर पाकिस्तान में कई कार्रवाइयाँ की। फितनाल खवारिज की क़यादत अफगान सरजमीन से दरअंदाजी की कोशिशें कर रही है। उबूरी हुकूमत अपनी सरजमीन का इस्तेमाल रोके। ISPR का बयान, दहशतगर्दी के खिलाफ मुहिम जारी रखने का ऐलान। सदर और वज़ीर आज़म का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। पाकिस्तान चाहता है दहशतगर्दी रोकने के लिए अफगानिस्तान में बफर जोन बनाया जाए। इक़दाम न उठाया तो पाकिस्तान खुद बफर जोन बनाएगा। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव में गुफ्तगू। कहा ये मुमकिन नहीं कि पाकिस्तान दहशतगर्दी का शिकार होता रहे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात को खुशाइन करार दे दिया। कहा पाकिस्तान को अपना मफाद देखना चाहिए, विफाक से मुशावरत न करने का भी शिकवा। खैबर पख्तूनख्वा की 13 रुकनी काबीना तश्कील, समरी गवर्नर हाउस को अरसाल। सूबाई काबीना में 10 वज़रा, 2 मुशीर और 1 मुआवने खुसूसी शामिल। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की अलीमा खान से मुलाकात के बाद कई नाम तब्दील किए गए। असद कैसर के भाई आकिबुल्ला और शहराम तरकई के भाई फैसल तरकई की वापसी। वज़रा की आज 3 बजे हल्फ बर्दारी का इम्कान। आज़ाद कश्मीर में इन हाउस तब्दीली पीपल्स पार्टी के लिए बड़ा चैलेंज। वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर नया डेडलॉक। नून लीग ने पीपल्स पार्टी का साथ देने के लिए काबिल अस्वक इंतखाबात की शर्त रख दी। सूरत हाल पर ऐवान सदर में बड़ी बैठक। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। इन हाउस तब्दीली पर मुशावरत, कौमी, इलाक़ाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख़याल। मॉडर्न तकनीक्स दुनिया में अपना लोहा मनवा रही है। सऊदी अरब AI पर अरबों डॉलर खर्च कर रहा है। पाकिस्तान को मिलकर इंफ्रास्ट्रक्चर चलाने की पेशकश की। सहूलत पाकिस्तानी तलबा के लिए मुफ्त होगी। वज़ीर आज़म का लैपटॉप स्कीम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। मुल्क भर से तलबा की शिरकत। वज़ीर आज़म के विजन की तारीफ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली तालिबा को अपनी सीट पर बिठा दिया। सिक्योरिटी खदशात, कोयटा में मोबाइल इंटरनेट सर्विस 24 घंटे के लिए बंद। महकमा दाखिला बलूचिस्तान ने मोबाइल इंटरनेट मुअत्तल करने की सिफारिश की थी। स्मोक का रोग लाहौर फिजाई आलूदगी में आज भी पहले नंबर पर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 430 पर जा पहुंचा। कसूर, गुजरांवाला, फैसलाबाद, बहावलपुर और रहीम यार खान भी शदीद मुतासिर। इंतजामिया की शहरियों से मास्क पहनने की अपील।
کراچی کے علاقے بلدیہ مواج کوٹ میں ٹائروں کے گودام میں خوفناک آگ، فائر بریگیڈ کی ٹیموں نے 10 گھنٹے بعد شعلوں پر قابو پا لیا، کولنگ کا عمل دوپہر تک جاری رہنے کا امکان۔ لاہور میں سی سی ڈی کا انسپیکٹر اغوا برائے تاوان کی واردات میں ملوث نکلا، ساتھیوں کی مدد سے نوجوان کو اغوا کر کے 5 کروڑ روپے تاوان مانگا، پولیس کی بروقت کارروائی، انسپیکٹر جاوید اقبال اور کانسٹیبل توصیف سمیت 3 ملزمان گرفتار، مقدمہ درج۔ کراچی میں ناگن چورنگی کے قریب فائرنگ، ایک شخص جاں بحق دوسرا زخمی، مرنے والے شخص کی موٹر سائیکل کے قریب آن لائن رائڈ کمپنی کا ہیلمٹ موجود، پولیس کو ٹارگٹ کلنگ کا شبہ، شہر کے مختلف علاقوں میں مبینہ پولیس مقابلے، 4 ملزمان زخمی حالت میں گرفتار، اسلحہ اور موٹر سائیکلیں برآمد۔ کراچی میں ٹریفک حادثات نہ تھم سکے، کلفٹن بلاک 2 میں واٹر ٹینکر کی ٹکر، موٹر سائیکل سوار جان سے گیا، شناخت حفیظ الرحمان کے نام سے ہوئی، کیماڑی میں نامعلوم گاڑی نے 60 سال کے مشال خان کو روند ڈالا، منگو پیر میں تیز رفتار گاڑی کی موٹر سائیکل کو ٹکر، 2 افراد جاں بحق، ڈرائیور فرار۔ حماس سے مزید 2 اسرائیلی یرغمالیوں کی لاشیں ریڈ کراس کے حوالے کر دی، اسرائیل کی جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی جاری، خان یونس پر فضائی حملے، 2 روز میں 112 شہادتیں، نیتن یاہو کی ہٹ دھرمی، کہا ہمارا ہدف حماس کو غیر مسلح کرنا ہے، اسرائیل کا لبنان پر بھی حملہ، 1 شخص شہید، لبنانی صدر کا فوج کو اسرائیلی دراندازی کا ڈٹ کر مقابلہ کرنے کا حکم۔ اسرائیلی عوام کا فوج میں بھرتی ہونے سے صاف انکار، جبری بھرتیوں کے خلاف 2 لاکھ سے زائد افراد سڑکوں پر نکل آئے، مرکزی شاہراہ بلاک، مشتعل مظاہرین نے اسرائیلی پرچم کو آگ لگا دی، نیتن یاہو کے خلاف مظاہرے۔ صدارتی انتخابات میں دھاندلی نامنظور، تنزانیہ کے عوام سڑکوں پر، حکومت نے بڑے شہروں میں کرفیو نافذ کر دیا، فائرنگ کے واقعات میں 2 افراد ہلاک، کئی شہروں میں انٹرنیٹ سروس معطل۔ جیفری ایپسٹین اسکینڈل، برطانوی شہزادے کو لے ڈوبا، شاہ چارلس نے اپنے بھائی سے پرنس کا لقب واپس لے لیا، شہزادہ اینڈریو کو شاہی رہائش گاہ خالی کرنے کا حکم، پرنس اینڈریو رواں ماہ کے آغاز میں تمام شاہی القابات سے دستبردار ہو گئے تھے۔ میچ جیتو سیریز برابر کرو، شاہینوں کے لیے حساب چکانے کا دن، ہوم گراؤنڈ پر ساکھ بچانے کے لیے لازمی جیت درکار، پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان دوسرا T20 آج لاہور میں ہوگا، شاہینوں کی بھرپور مشقیں، پریکٹس سیشن میں خامیوں پر فوکس، پلینگ 11 میں تبدیلیاں متوقع، 3 میچز کی سیریز میں پروٹیز کو 1-0 کی بڑھتری حاصل۔ ایلیسا ہیلی نے کیچ نہیں ورلڈ کپ گرا دیا، جمائما نے بھارت کو عالمی کپ کے فائنل میں پہنچا دیا، بھارتی بیٹر کے 2 آسان کیچز ڈراپ ہوئے، 7 مرتبہ کی چیمپئن ٹیم آسٹریلیا کا سفر تمام، انڈیا نے 339 رنز کا پہاڑ سر کر لیا، ٹائٹل فائٹ اتوار کو جنوبی افریقہ اور بھارت کے درمیان ممبئی میں ہوگی۔ اور وائٹ ہاؤس میں ہیلوئین کی تقریب، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی اہلیہ نے بچوں میں تحائف تقسیم کیے۔